जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो गाइस वी आर बैक अगेन विद अनदर वीडियो एंड आज की वीडियो बहुत कमाल की होने वाली है. सही बात है. हम सभी को पता है कि जब हज पे जाते हैं तो वहाँ पे शैतान को पत्थर भी मारे जाते हैं, लेकिन आज की वीडियो भी भाई उसी पे होने वाली है कि हज करते हुए जब शैतान को कंकरियां मार रहे थे तो वहाँ पे जो हाजी थे जो हज कर रहे थे उन्होंने क्या देखा ना. हाँ. तो देखते हैं भाई ऐसी क्या चीज उन्होंने देखी, कुछ शैतान ना देखो या कुछ ऐसी चीज ना देखी हो. सो बाकी उसको प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. शैतान तो हालांकि वहाँ पे आ नहीं सकता, तो बाकी देखते हैं भाई क्या चीज देखी उन्होंने ऐसी. कलंदर वॉइस के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम. प्यारे दोस्तों, इस साल हज पर शैतान को कंकरियां मारते हुए हाजियों ने एक ऐसा मोजज़ा देखा जिसकी तफसील आपको हक्का बक्का करके रख देगी. क्या शैतान को वाकई कंकरियां लगती हैं और क्या वो जख्मी भी होता है? ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा. वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें. तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं. दोस्तों, एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ बेटा, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि गोया तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, तो तुम सोचो कि तुम्हारा क्या ख्याल है. फरमाबरदार बेटे ने सर तस्लीम खम करते हुए फरमाया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म हुआ है वही कीजिए. अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबरीन में पाएंगे. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे का जवाब सुना तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को सीने से लगाया और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास ले आए. फरमाया, ए हाजरा, आज हमारे नूरे नज़र को आप अपने हाथों से तैयार कर दीजिए. ममता के मुकद्दस, शीरीं और अनमोल जज्बों में डूबी माँ ने अपने इकलौते बेटे को नई पोशाक पहनाई, आंखों में सुरमा, सर में तेल लगाया और खुशबू में रचा बसा कर बाप के साथ बाहर जाने के लिए तैयार कर दिया. इसी असना में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी एक तेज़ धार छुरी का बंदोबस्त कर चुके थे. फिर बेटे को साथ लेकर मक्के से बाहर मिना की जानिब चल दिए. दूसरी जानिब शैतान मरदूत ने बाप बेटे के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन ली थी. जब उसने सब्र इस्तिकामत और अताअत खुदावंदी का ये रूह परवर मंजर देखा तो मुस्तरिब हो गया और उसने बाप बेटे को इस कुर्बानी से बाज रखने का फैसला किया. चुनाचे जमरा उकबा के मकाम पर रास्ता रोक कर खड़ा हो गया. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद फरिश्ते ने कहा, ये शैतान है, इसे कंकरियां मारे. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर कहकर उसे 7 कंकरियां मारी, जिससे वो ज़मीन में धंस गया. अभी आप अलैहिस्सलाम आगे ही बढ़े थे कि ज़मीन ने उसे छोड़ दिया और वो जमरा वुस्ता के मकाम पर फिर वरगलाने आ गया. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा कंकरियां मारी और फिर शैतान ज़मीन में धंसा. लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ आगे बढ़े थे कि वो जमरा ऊला के मकाम पर फिर से मौजूद था. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार अल्लाह अकबर कहकर कंकरियां मारी तो शैतान ज़मीन में धंस गया. अल्लाह तबारक व तआला को अपने खलील यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का शैतान को कंकरियां मारने का अमल इस कदर पसंद आया कि इसे रहती दुनिया तक हज के वाजिबात में शामिल फरमा दिया. नाज़रीन गिरामी, हर साल 10 जिलहज को हाजी जमरा उकबा की रमी करता है, जबकि 11 और 12 जिलहज को जमरा सुगरा, जमरा वस्ता और जमरा उकबा तीनों जमरात की रमी की जाती है. रमी करते हुए 7-7 कंकरियां हर जमरा पर फेंकी जाती हैं. कंकरी फेंकते हुए हर मर्तबा तकबीर यानी अल्लाह अकबर कहना भी मसनून है. उर्फ आम में इन जमरात को शैतान कहा जाता है. हर साल की तरह इस साल भी हज के मौके पर हाजियों ने इन तीनों अलामती मकामात पर शैतान को कंकरियां मारी. पत्थर से बने सतूनों को कंकरियां मारना दरअसल इस बात का इजहार है कि मुसलमान रब के हुक्म पर शैतान को कंकरियां मार रहा है. इस बार हज के मौके पर शैतान को कंकरियां मारते हुए एक ऐसा वाक़या भी रूनुमा हुआ कि जिसकी तफसील सुनकर हर कोई हैरान रह जाए. हज 2023 के मौके पर जब हाजियों ने शैतान को कंकरियां मारी तो उन्हें एक हौला नुमा इंसानी जिस्म भी दिखाई दिया जिसे शैतान से तशबीह दी गई. बेशतर हाजियों ने इसका हुलिया बयान करते हुए ये कहा कि वो सफ़ेद कपड़ों में मलबूस था और इसके सर पर गहरी चोट थी जिससे खून रिस रहा था, जबकि इसके जिस्म के बकिया हिस्से भी लहू लुहान थे. कई उलमा बयान करते हैं कि कंकरियां मारते वक्त कुछ हाजियों को शैतान दिखाई देता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ. मुतअद्दिद हाजियों ने कंकरियां मारते हुए शैतान को देखने की गवाही भी दी. हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मनासक की अदायगी के लिए आए तो जमरा उकबा की जगह शैतान ज़ाहिर हुआ.
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر وہ دوسرے جمرہ کے پاس ظاہر ہوا، وہاں بھی آپ علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری اور وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر تیسرے جمرہ کے پاس ظاہر ہوا، وہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ یہ روایت نقل کر کے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ یوں کہتے ہیں کہ تم شیطان کو کنکریاں مارتے رہو اور اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرتے رہو۔ دوستو، حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے۔ اس نے دنیا کے سب سے پہلے انسان اور ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو بھی بہکا کر اس درخت کا پھل انہیں کھلا دیا جس کے قریب جانے سے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں روکا تھا۔ پھر اس کے سبب وہ جنت سے زمین پر اتارے گئے۔ اسی وقت سے اولاد آدم اور شیطان کے درمیان معرکہ جاری ہے۔ وہ کبھی انسان کو خیر و بھلائی اور پروردگار کی اطاعت و بندگی نہیں کرنے دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو شیطان کی عداوت اور دشمنی سے خوب آگاہ کر رکھا ہے اور شیطان مردود کی پیروی کرنے اور اس کے نقش قدم پر چلنے سے خوب تاکید کے ساتھ روکا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگو، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، پس تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے اور دھوکے باز یعنی شیطان تمہیں غفلت اور دھوکے میں نہ ڈال دے۔ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اسے دشمن جانو۔ وہ تو اپنے گروہ کو صرف اس لیے بلاتا ہے کہ وہ سب کے سب جہنمی ہو جائیں۔ اسی طرح ایک دوسری جگہ پر ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور شیطانی راہ پر نہ چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی بہکانے اور حق سے روکنے کی کوشش کی، تو اولاد آدم اور عام انسان اس کی عداوت اور دشمنی سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ اس نے تو پروردگار سے یہ عہد کر رکھا ہے کہ میں بنی آدم کو بھٹکانے کا کام کرتا رہوں گا۔ شیطان کفار و مشرکین کو شکوک و شبہات میں مبتلا کر کے اسلام میں داخل ہونے سے روکتا ہے، ان کے کفر و شرک کو ان کے سامنے مزین کر کے دکھاتا ہے، کمزور ایمان والوں کو اطاعت سے بے رغبتی، خواہش پرستی اور نافرمانی میں مبتلا کر دیتا ہے، جبکہ اہل اطاعت اور مضبوط ایمان والوں پر فخر و غرور، خود پسندی اور ریاکاری وغیرہ کے راستوں سے حملہ آور ہوتا ہے۔ انسان کی کامیابی اور فلاح اسی میں ہے کہ وہ شیطان سے مارکا اور اس سے اپنی حفاظت کے لیے پوری طرح سے تیار رہے۔ جن راستوں سے وہ حملہ آور ہوتا ہے ان سے اچھی طرح سے واقف ہو اور ان پر نظر رکھے۔ دوستو، اگر بات کی جائے حج کی تو حج میں جمرات کی رمی نہ صرف ملت ابراہیم کی پیروی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کی یادگار کو باقی رکھنا ہے، بلکہ اس حکمت اور حقیقت کو ذہن نشین کرنا ہے کہ شیطان میرا حقیقی دشمن ہے۔ حاجی رمی کے ذریعے نہ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرتا ہے، بلکہ وہ در حقیقت اپنے نفس اور شیطان کو کنکریاں مارتا ہے اور زبان حال سے یوں کہتا ہے کہ اے شیطان مردود، تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا، میں اب حرام کے قریب نہیں جاؤں گا، چاہے تو مجھے کتنا ہی ورغلائے اور برائی کو خوشنما بنا کر دکھائے۔ الغرض جمرات کی رمی شیطان سے بغض و نفرت اور عداوت کی نشانی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور جہاں شیطان بہکانے کی کوشش کرے اسے کنکریاں مارتے ہوئے گزر جائیں تاکہ فلاح پا سکیں۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ تو قید آپ سبھی کو پتہ ہے بھائی، شیطان کا کام ہوتا ہے کیا؟ ہم سبھی کو بھٹکانا، اللہ کے راستے پہ چلنے سے ہمیں بھٹکانا اس چیز کو کہ یہ خدا کو نہ مانے، خدا کے بتائے ہوئے راستے پہ نہ چلے۔ تو وہی چیز، وہی جو ریت ہے وہ چلی آ رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سمے سے، جب وہ شیطان انہیں بھٹکایا تھا تو اس ٹائم سے پتھر مارتے ہیں شیطان کو۔ اس بار حاجیوں کو شیطان دکھا جسٹ ہلکا ہلکا دکھا ہوگا کچھ، اور کہا کہ اس کے ماتھے سے خون نکلا ہوا، باڈی سے خون نکلا تھا۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ پتھر مارنے کی وجہ سے اسے خون نکلتا ہو، بٹ یہ ویڈیو کہیں کیمرے پہ ریکارڈ نہیں ہوئی ہے، میرے خیال سے اسی پہ کسی نے ریکارڈ نہیں کری تھی، بٹ ہاں نہیں کری، ایک دم سے ہوا ہوگا بھائی۔ اب سبھی کو دکھتا نہیں ہے، وہ انہوں نے کہا ہے کئی کو دکھتا ہے کہ جو پورے دل سے مطلب خدا کو مانتے ہیں، پوری چاہت کے ساتھ مانتے ہیں، تو جو پورے دل سے شیطان کو پتھر مارتے ہیں کہ نہیں یار تو ہمیں بھٹکاتا ہے ایسا کر کے، ان کو دیکھو آگے۔ اینڈ باقی تو فی الحال یہ ویڈیو گائز، شیطان کے بھٹکاوے میں کبھی مت آئیں، ہمارے دماغ میں بھی آتی رہتی ہیں ایسی چیزیں نا، وہ ہمیں شیطان ہی بھٹکاتا ہے یہ چیز نا، اگر وہ چیز کرے نا، کبھی آتے ہیں نا غلط خیال۔ سو باقی تو فی الحال یہ ویڈیو گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔